बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट शाकिर मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पूरा सच। वरफाना लका ज़िक्र का, ए पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुसलमानों का अकीदा है, मुसलमानों का ईमान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हमेशा हमेशा के लिए बुलंद रहेगा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम ये बात करेंगे कि किस तरह जो इंडियन वज़ीर आज़म है नरेंद्र मोदी और उसकी जो जमात है बीजेपी और उसके जो अरकान हैं जिन्होंने तौहीन रसालत की है, वो किस तरह उनके गले में पड़ गई है। और साथ में ये भी बात करेंगे, मुबारकबाद दूंगा पीटीआई वाले जो हैं, पीटीआई के चाहने वाले अमीन यूथिए, उनको बहुत बहुत मुबारक हो कि इमरान खान साहब एक बार फिर जनाब पीटीआई के पार्टी चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। उसके बाद जनाब जिस तरह फराह गोगी और बुशरा बीबी के ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, इस तरह जनाब रंगे हाथों पकड़ी गई हैं शहबाज गिल की बीवी, तो इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ में ये बात करेंगे कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की, वो किस चीज़ से खौफजदा है, वो क्यों मुश्किल फैसले लेने में ताख़ीर कर रही है, तो इसके ऊपर मुकम्मल तफसील से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि हर नया आने वाला प्रोग्राम, न्यूज़ अपडेट्स और वी लोग आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। तो जी नाज़रीन, नरेंद्र मोदी के जो जमात है बीजेपी, जो नरेंद्र मोदी की जमात है, उसके किस तरह जो तौहीन रसालत की गई है हालिया दिनों में, और बीजेपी के जो अरकान हैं उन्होंने जो तौहीन रसालत की है और इंतहाई बेगैरती के साथ जिस तरीके से उन्हें पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बारगाह में जो है गुस्ताखी की है, वो किस तरह उनके गले में पड़ गई है। जनाब ये आलमी दहशतगर्द जमात है, एक दहशत शिद्दत पसंद जमात अल-कायदा, उनकी तरफ से जनाब बाकायदा धमकी दी गई है नरेंद्र मोदी के जो वो अरकान हैं जिन्होंने तौहीन रसालत की है। तो ये सारी बात जो बता रहे हैं जनाब शिद्दत पसंद सरगर्मियों पर नज़र रखने वाली कायम अमेरिका में एक तंजीम है जिसका नाम है साइट। तो ये साइट ने जनाब बताया है कि दहशतगर्द तंजीम जो है अल-कायदा, उन्होंने जो जिस तरीके से जो तौहीन रसालत की है और बीजेपी के जो अरकान हैं उनको जान से मारने की धमकी दे दी है। और इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़ के मुताबिक अखबार है, उसके मुताबिक ये भी रिपोर्ट हुई है कि जनाब इंडिया की जो मरकज़ी खुफिया एजेंसी है उसने इस धमकी में इस खत की बाकायदा तस्दीक भी कर दी है। और उसके बाद जनाब ये भी बात आ गई आगे कि ये जो तमाम मुतलका रियासती पुलिस हैं या मुतलका सिक्योरिटी इदारे हैं उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है और उनको हुक्म दे दिया गया है कि आप जनाब बिल्कुल अलर्ट रहें। और जो 6 जून को दिए गए इस धमकी में इस बयान में मज़ीद ये कहा गया है कि उन लोगों को मार देंगे जिन्होंने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है और दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया है। तो नाज़रीन, ये जो अल-कायदा की जमात है उन्होंने बाकायदा ये धमकी दी है कि हम अपने और अपने बच्चों के जिस्मों के साथ बरूद बांधकर इन अरकान को उड़ा देंगे। तो अब जनाब उनको जान के लाले पड़ गए हैं कि अब जाएं तो जाएं कहाँ। तो ये जनाब जो सूरत हाल है वो सामने आई है। और उन्होंने ये भी कहा, अल-कायदा वालों ने ये भी कहा है कि ये हम इसलिए कर रहे हैं कि जो हमारे पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में गुस्ताखी करेगा उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी और ये मामला अफसोस और मज़म्मत तक ख़त्म नहीं होगा। तो जी नाज़रीन, इंडियन टीवी के मुताबिक बीजेपी के जो तर्जुमान हैं और नरेंद्र मोदी ने अपने जो तर्जुमान हैं उनको ये हदायत जारी की हैं कि आप जो है ना वो मजहबी सरगर्मियों से दूर रहें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आप दूसरे मामला पर गौर करें। तो ये था जनाब आज जो इंडिया गवर्नमेंट के गले, नरेंद्र मोदी के गले में पड़ चुकी है बात। और उसके बाद जनाब पीटीआई वालों को मैं मुबारकबाद पेश करूँगा कि जनाब उनके जो इमरान खान साहब हैं वो एक बार फिर पार्टी चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। वो जनाब तमाम जो वोटर हैं उनको इस्लामाबाद बुलाया गया और बिला मुकाबला इमरान खान साहब जो है वो पीटीआई के चेयरमैन मुंतखब हो गए। और ये होना भी इस तरह चाहिए जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं। तो इसी तरह इमरान खान साहब कहते तो हैं अपने आप को कि मैं गैर रवायती सियासतदान हूँ, लेकिन सारी चीज़ें उनमें है सियासतदानों वाली, बयान भी वो सियासतदानों वाली देते हैं। और ये जो सारी सूरत हाल है इसमें जनाब
شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ وائس چیئرمین منتخب ہوئے ہیں اور اسد عمر جو ہیں ان کو جنرل سیکرٹری منتخب کر لیا گیا ہے۔ تو جناب یہ جو ایک چیز میں اور اس میں اضافہ کرتا چلوں کہ پاکستان میں جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں ہیں انہوں نے سیاست کی ہے، لیکن اتنی گندی اور بےہودہ سیاست پی ٹی آئی نے متعارف کی ہے، گالی گلوچ والی، مخالفین کے اوپر الزامات، جھوٹے الزامات، ثابت کرنا کچھ نہیں، بس الزامات لگانے ہیں کہ فلاں چور ہے، فلاں ڈاکو ہے، فلاں یہ ہے، فلاں وہ ہے، فلاں بوٹ پالش ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے متعارف کرانے والی جماعت جو ہے اس کا نام پی ٹی آئی ہے۔ تو جناب یہ بھی آپ کو ماننا پڑے گا۔ تو جو پی ٹی آئی کا منشور جو ابتدائی منشور تھا پی ٹی آئی کا، اس میں یہ چیز واضح تھی کہ جناب کوئی بھی بندہ 3 سال سے زیادہ پارٹی کا چیئرمین نہیں رہ سکتا۔ تو یا تو یہ صرف پارٹی بنانے کے لیے منشور بنایا گیا تھا، تو یا پھر ابھی پی ٹی آئی کو 3 سال پورے نہیں ہوئے۔ تو جی ناظرین بات یہ بھی کرتے ہیں کہ جس طریقے سے بھی یہ بشرا بی بی اور فرح گوگی کی جو کرپشن کے جو الزامات ان کے اوپر لگ رہے ہیں اور آئے دن آڈیو اور ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہو رہی ہیں، اسی طریقے سے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ جناب ایک اور سکینڈل سامنے آیا کل سینٹ کمیٹی کا جو ہے اجلاس ہوا، اس میں جناب جو اس کے تھے سینٹ کمیٹی کے رکن تھے جناب عفنان اللہ صاحب، جو انہوں نے جناب شہباز گل کی بیوی جو تقریباً پی ایچ ڈی کی ڈگری کرنے گئی تھیں ادھر اور 12-13 کروڑ یونیورسٹی کا کھا گئی ہیں، اور ابھی نہ وہ ان کی کوئی ڈگری سامنے آئی ہے اور نہ ان کا جناب کوئی ہوتا ہے سسٹم سامنے، اور نہ وہ خود سامنے آئی ہے۔ تو اس پہ جناب کافی بحث ہوئی ہے، یہ آپ کو میں ویڈیو دکھاتا ہوں۔ آپ کہہ نہیں سکتے یا ہم کہنا دیکھیں آپ کے ہم عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، جو میں باہر آپ کو وہ بھی نہیں نکال سکتا، آپ کون ہوتے ہیں نکالنے والے؟ آپ جو ہے غلط ادا کے پوری طرح سے استعمال کرتے ہیں، آپ کر رہے ہیں یو آر یوزنگ دس، آپ جو ہے نواز شریف شہباز شریف کی بتاؤ۔ جی ناظرین آپ نے ویڈیو دیکھی تو آپ نے دیکھا کس طریقے سے شبلی فراز صاحب جو ہیں جناب وہ تحریک انصاف کی کرپشن کو ریفنڈ کر رہے ہیں اور یہ باقاعدہ تانا دے رہے ہیں عفنان اللہ صاحب کو کہ جی آپ بھی تو نواز شریف کو ریفنڈ کرتے رہے ہیں۔ تو بات یہ اگر نواز شریف نے وہ کام کیے اور آپ بھی وہی کام کریں گے تو بھائی ان میں اور آپ میں کوئی فرق تو نہیں رہ گیا۔ اب ایک بار پھر جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے چارٹر آف اکنامی کی بات کی ہے، تو میں اپنی ذاتی رائے جو ہے اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح پاکستان ایٹمی پروگرام نیوکلیر پروگرام کے اوپر سارے ادارے متفق ہیں، ساری گورنمنٹ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اس کی حفاظت کے اوپر متفق ہوتی ہے یا اس کو آگے لے کے جانے میں متفق ہے، اسی طرح جو ہے 3-4 جو شعبے ہیں، تعلیم کا شعبہ ہے، صحت کا شعبہ ہے اور یہ جناب معیشت جو ہے، اس کے اوپر ساری حکومتیں جو ہیں ان کو ورک کرنا چاہیے اسی طریقے کے ساتھ کہ سیاست کریں، ایک دوسرے کو گندا کریں، ایک دوسرے کو برا بھلا کریں، لیکن جو بھی گورنمنٹ آئے وہ ان ایشوز کے اوپر جو ہے وہ دوسری گورنمنٹ کے جو منصوبے ہیں اس کو ختم نہ کریں، نہ اس کو فریز کریں، کیونکہ موجودہ جو صورتحال ہے اس وقت پاکستان کی ایک غریب آدمی کی جو زندگی ہے وہ اجیرن بن چکی ہے، اور ایک ٹائم وہ کھا سکتا ہے اور دوسرا ٹائم اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، اور جو مہنگائی ہے وہ مزید جو افواہیں ہیں اور جو اس وقت جو ماہرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید مہنگائی جو ہے وہ آنے کے لیے تیار ہے پاکستان میں۔ تو یہ کس طرح معاملات چلیں گے؟ تو سب سیاستدانوں کو یہ چاہیے کہ اپنی سیاست کے لیے نہیں، درد پاکستان کے لیے سارے اکٹھے ہو کے بیٹھیں اور اس کے اوپر کوئی اس کا حل تلاش کریں، تاکہ جو غریب لوگ ہیں، جو نچلا طبقہ ہے، ان کو کوئی نہ کوئی ریلیف مل جائے، ان کو کوئی نہ کوئی وہ جینے کا ایک طریقہ کار مل جائے۔ تو یہ جناب میں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا آج کے پروگرام میں۔ کل تک کے لیے، اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور جانے سے پہلے یہ کہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نیا آنے والا پروگرام اور نیوز اپڈیٹ آپ تک جلدی سے جلدی پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، پاکستان زندہ باد۔